अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद। COP 29 का पार्ट 2 हम आपसे डिस्कस करेंगे। पार्ट 1 में हमने आपसे COP 29 का जो इंटरनेशनल ग्लोबल पर्सपेक्टिव है वो डिस्कस किया, क्या एनालिसिस था, क्या सक्सेस थी और क्या फेलियर्स थे। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे COP 29 और पाकिस्तान जो है वो क्लाइमेट चेंज के हवाले से उन नेशंस में है जो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल हैं, और उसकी बहुत सारी वजूहत हैं कि एक तो हम शायद डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, बहुत सी इकॉनमी और फाइनेंस ना होना हमारे पास क्लाइमेट रेजिलेंट पॉलिसीज़ की तरफ हमें नहीं लेकर जाता। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान क्योंकि उसकी डिपेंडेंस बहुत ज़्यादा हिमालयाज़, तिब्बत और को हिंदू कश के सिलसिलों पर भी है, तो उनकी ग्लेशियर मेल्टिंग बहुत ज़्यादा होना पाकिस्तान में ना सिर्फ फ्लड कॉज करता है बल्कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान में वाटर इनसिक्योरिटी का इशू भी पैदा करने जा रहा है। पाकिस्तान के अंदर स्मोक जैसे एलिमेंट हैं, क्लीन जो एनवायरनमेंट जैसे एनवायरनमेंट इश्यूज़ हैं, हमारा जो मैरीन है, ब्लू इकॉनमी जैसे मसाइल हैं, ये सारे वो चैलेंजेस हैं जो पाकिस्तान को आने वाले दिनों में मज़ीद वल्नरेबल कर सकते हैं। फ्लड 2022 के अंदर पाकिस्तान को $32 बिलियन का लॉस होता है, और अगर क्लाइमेट रेलिवेंट इश्यूज़ ना भी आएँ तो पाकिस्तान के अंदर $4 बिलियन पर ईयर जो है वो हमें लॉस करना पड़ता है अगर फ्लड ना भी आएँ। सो अगर खुदा न खासा किसी साल में फ्लड्स आ जाएं, या ड्रॉट्स हैं, या पाकिस्तान के अंदर क्लाइमेट की बाकी वल्नरेबिलिटीज़ हैं, हेल्थ क्राइसिस हैं, क्लीन एनर्जी के इश्यूज़ हैं, तो ये इश्यूज़ एक्यूमुलेटिवली पाकिस्तान को $4 बिलियन पे कॉस्ट करते हैं। सो इस वक्त हम COP 29 की अगर बात करें कि COP 29 के अंदर पाकिस्तान की कंट्रीब्यूशन क्या था, क्या इश्यूज़ डिस्कस हुए, और पाकिस्तान की इंटरनेशनल कमिटमेंट्स ऑफ क्लाइमेट चेंज क्या हैं। तो पहली चीज़ जो पाकिस्तान की कमिटमेंट COP 29 को देकर हुई, उसमें पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का COP 29 में पहुंचना और पाकिस्तान की तरफ से अपना मौक़िफ़ दुनिया के सामने रखना, और पाकिस्तान के डेलीगेशन ने रिप्रेजेंट किया COP 29 में पाकिस्तान को, और उसमें बताया कि किस तरह से हमारी जो एनवायरनमेंट वल्नरेबिलिटीज़ है वो बढ़ रही हैं और दुनिया को इस हवाले से सोचना चाहिए। जो की नोट्स थे प्राइम मिनिस्टर की तरफ से किए गए, वो 2-3 पॉइंट्स मैं आपके सामने रखता हूँ। पहला ये कि प्राइम मिनिस्टर ने ये सजेस्ट किया कि ग्रांट बेस्ड क्लाइमेट फाइनेंस जो है वो होना चाहिए, और इसको लोन बेस्ड नहीं होना चाहिए। हम ऑलरेडी इकोनॉमिक क्राइसिस में हैं, तो लोन बेस्ड जो क्लाइमेट फाइनेंस है वो शायद हमें मज़ीद वल्नरेबल करेगा। इस सजेशन को ना सिर्फ COP 29 में सराहा गया बल्कि इसको बाकी मिनट्स में भी ऐड किया गया। इसके अलावा पाकिस्तान ने ये भी प्लज किया है कि हम अपने नेशनली बहुत ज़्यादा हमने ऐसे काम किए हैं कि हम बाय 2035 50% कार्बन एमिशंस पाकिस्तान से कम करेंगे, और ये बहुत बड़ा गोल है। एक एम्बिशियस गोल को रखना और पाकिस्तान पॉलिसी क्लाइमेट के हवाले से देना, ये बहुत एक अच्छी अप्रिशिएटेबल एफर्ट थी। ई व्हीकल प्रोग्राम्स जो है पाकिस्तान का कि हम इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स पे बाय 2030 शिफ्ट हो जाएंगे, इसका भी जिक्र प्राइम मिनिस्टर ने उसी COP 29 के अंदर किया, जो कि पाकिस्तान की पॉलिसी शो करता है कि हम क्लाइमेट के हवाले से एक सीरियस एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ रहे हैं। सेकेंड जो इशू है पाकिस्तान और COP और क्लाइमेट को लेकर, दैट इज़ क्लाइमेट रेजिलेंट पॉलिसीज़। पाकिस्तान क्लाइमेट रेजिलेंट पॉलिसीज़ की तरफ जा रहा है, और पाकिस्तान ने मेट्रोपॉलिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पॉलिसीज़ के हम अपने न्यू जो बिल्डिंग्स हैं या न्यू जो शहर आबाद किए जा रहे हैं उनको क्लाइमेट रेफरेंस के साथ ज़रूर देखा जाएगा। हाई राइज बिल्डिंग को बनाना पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की क्लाइमेट पॉलिसी की तरफ एक इशारा है, और आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि कुछ ऐसी पॉलिसीज़ भी पाकिस्तान में आएंगी कि कुछ घरों को, कुछ इलाकों को ये अलाउ किया जाएगा कि आप अपनी बिल्डिंग्स को बढ़ा सकते हैं, ऊपर लेके जा सकते हैं, बजाय इसके कि आप बाकी एरियाज़ को यूटिलाइज़ करें, जिससे ज़ाहिर क्लाइमेट हैज़र्ड्स जो है वो आते हैं। क्लीन मैनेजमेंट, भट्टों के हवाले से ज़िगज़ैग भट्टों की टेक्नोलॉजी का जिक्र होना, पाकिस्तान में इलेक्ट्रिकल व्हीकल प्रोग्राम का आ जाना, ये जो पेट्रोल है इसको यूरो 2 से यूरो 5 पे और रिफाइंड पेट्रोल की तरफ शिफ्ट करना पाकिस्तान की ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री को। इसके अलावा जो स्मोक जैसे इश्यूज़ हैं उनके लिए सबल बर्निंग और सख्त जो कवानीन का इतलाक़ करना, क्लाइमेट डिप्लोमेसी विद नेबर्स एंड क्लाइमेट डिप्लोमेसी विद साउथ एशियन कंट्रीज़, इसका इनिशिएटिव जो है पाकिस्तान से होना, ये सारी चीज़ें पाकिस्तान की क्लाइमेट रेजिलेंट पॉलिसीज़ को शो करती हैं। एक और जो इशू है दैट इज़ इंटीग्रेशन ऑफ डेटा गवर्नेंस। इंटीग्रेशन ऑफ डेटा गवर्नेंस इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू, बिकॉज क्लाइमेट के हवाले से जितने भी डिपार्टमेंट्स हैं जो इसमें रोल प्ले करते हैं, वो नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट है, वो पाकिस्तान के मेट डिपार्टमेंट हैं, मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट्स हैं। इसके अलावा जो डेटा शेयरिंग नेटवर्क है तमाम इदारों का आपस में होना, ताकि फोरकास्टिंग मेथड्स को बेहतर किया जा सके, ताकि क्लाइमेट को बहुत टाइमली आइडेंटिफाई किया जा सके, उसके जो लॉसेज हैं उनको आइडेंटिफाई किया जा सके, उसका डेटा अच्छे से मैनेज किया जा सके। ये सारी चीज़ें जो हैं वो पाकिस्तान
پاکستان نے انٹیگریشن آف ڈیٹا گورننس آف ریلیٹڈ ٹو کلائمیٹ کے اندر ڈسکس کی ہیں. اچھا, اس میں ایک اور بڑی امپورٹنٹ چیز کہ COP28 کے اندر اور اس سے بھی پہلے پیرس ایگریمنٹ کے اندر گلوبل اسٹاک ٹیک کی بات کی گئی تھی کہ دنیا میں جتنی جگہ پر بھی گلوبل وارمنگ کے فیکٹرز کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں ان کا اسٹاک بنا لیا جائے. دیٹ از کالڈ گلوبل اسٹاک ٹیکس. تو پاکستان نے نیشنل اسٹاک ٹیکس بھی بنائے جس کو ہم نیشنلی جو کنٹریبیوٹرز ہیں ہمارے کاربن ایمیشنز میں اس کو پہلے ڈیٹا کے فارم میں نوٹ کر لیا جائے اور پھر اس کے ڈیٹا ڈرائیورز کی مد میں پاکستان ڈیسیژنز لے کے کس طرح سے پاکستان نے کلائمیٹ سے نکلنا ہے. اور لاسٹ کہ ملٹی سیکٹوریل اپروچ کو اس میں ہم فالو کر رہے ہیں کہ ہر سیکٹر جو ہے وہ اپنی اپنی پالیسیز ڈیوائز کر رہا ہے, ہر سیکٹر ایک گول کو فالو کر رہا ہے, جو کہ پرائم منسٹر کی اسپیچ سے بھی شو ہوتا ہے کہ ہم 50% کاربن ایمیشنز میں بائی 2035 جو ہے وہ اس کو کم کر لیں گے. ایک اور جو ایشو ہم نے اس میں ڈسکس کیا دیٹ از کلائمیٹ جسٹس, جس کو ہم سیکنگ کلائمیٹ جسٹس فائنینس بول رہے ہیں کہ فائنینس کو ہمیں کیسے دنیا سے لینا ہے, اور اگر وہ فائنینس جو ہم نے لاس کیا ہے, جو دنیا کے اس کے کنٹریبیوٹر ہیں, وہ کس طرح پاکستان کو اس فائنینس کو جلد از جلد دیں تاکہ ہم ان تمام علاقوں کو جو کلائمیٹ سے ولنریبل ہوئے ہیں ان کو ری ڈیولپ کر سکیں. اور اس میں اسپیشلی پاکستان نے جو اپنے نیبرہڈ ہیں جس میں کلائمیٹ پالیسی ود انڈیا ہے, ساؤتھ ایشیا کلائمیٹ پالیسی ہے, اس پر بات کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور ہو رہی ہے. اور جو CM پنجاب ہیں انہوں نے بھی ابھی انڈیا سے کلائمیٹ ڈپلومیسی کا تقاضا کیا کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھیں اور فوگ جیسے ایشوز جو ہیں, پانی کا جو تنازع ہے ہمارا انڈیا کے ساتھ یا اس کی جو موبیلٹی ہے نیچرل ریسورسز کی, اس کے اوپر بیٹھ کے بات کی جائے. اس کے ساتھ پاکستان نے جو انٹرنیشنل انفلوئنشل بلاکس ہیں جیسے G7 ہے, G20 ہے, یورپی یونین ہے, ان کے ساتھ کلائمیٹ کی جو پالیسیز ہیں یا کلائمیٹ جو فائنینس کی جب بات کی جاتی ہے کہ اس کا جسٹس کس طرح سے ہوگا کہ ہم گلوبل ساؤتھ کے اندر وہ ملک ہیں جو 5th نمبر پر زیادہ ولنریبل ہیں, تو اس کو کیسے ایڈریس کیا جائے گا. تو یہ بھی پاکستان COP29 کی یا COP29 کے ساتھ ساتھ اوور آل ہماری کلائمیٹ پالیسی کو بھی یہ شو کرتا ہے. اور سیکنڈ لاسٹ یہ کہ پاکستان نے نیشنل ڈٹرمن کنٹریبیوٹرز جو ہیں ان پر بہت زیادہ کام کیا ہے, اور اس میں پاکستان کی کچھ ایسی پالیسیز ہیں جو پاکستان کی ان چیزوں کو ڈٹرمن کر کے ان کنٹریبیوٹرز کو میٹیگیٹ کر رہی ہیں جو پاکستان میں کلائمیٹ کو بڑھا رہی ہیں. جیسے گرین پاکستان انیشیٹو ہے جو کہ پیرس ایگریمنٹ کے تحت پاکستان نے لیا, اور اس کی اوبلیگیشنز جو ہیں آرٹیکل 6 کی کاربن مارکیٹس کے حوالے سے, اور پاکستان میں کاربن کی جو ٹریڈنگ ہے یا کاربن کریڈٹس کے حوالے سے ان چیزوں پہ کام کرنا جو ہے پاکستان کی NDCs نیشنل ڈٹرمنڈ کنٹریبیوٹرز کو آئیڈینٹیفائی کر کے اس کو امپلیمنٹ کرنا پاکستان کی ٹاپ پرائرٹیز میں ہے. اور ابھی COP29 کے اندر یہ ڈیڈ لائن ملنا, نیکسٹ ایئر ہم نے COP2030 کے اندر ہم نے اس کو پیش کرنا ہے, اس گول کو بھی پاکستان اچیو کر رہا ہے. اور لاسٹ یہ کہ اکنامک اینڈ سوشل ٹرانسفارمیشن, یہ جو کلائمیٹ چینج کا ایشو ہے یہ صرف پالیسی یا بلیک اینڈ وائٹ کے ساتھ ہینڈل نہیں ہوگا. اس میں بہت زیادہ پاکستان کو اویئرنیس, کیپیسٹی بلڈنگ ایشوز پہ جانا پڑے گا, سوشلی کمیونٹیز کو, انڈیویجولس کو کلائمیٹ کے اوپر سینسٹیو کرنا پڑے گا, اور ایک ڈرائیو ہونی چاہیے پورے ملک میں جو کہ پاکستان اس پہ پلاننگ بھی کر رہا ہے اور پاکستان کوشش بھی کر رہا ہے. لیکن ظاہر ہے ان چیزوں کے جو اثرات ہیں وہ سوشلی اور اکنامکلی پاکستان کو ڈیمیج بھی کرتے ہیں اور پاکستان کو سوشی اکنامکلی ڈیولپ بھی کر سکتے ہیں. سو کلائمیٹ کا مسئلہ جو ہے وہ صرف ایک مسئلہ گلوبل نہیں ہے. پاکستان کے کانٹیکس میں یہ کچھ پالیسی ایشوز تھے جن کو ہم نے بات کی کہ کون سے پالیسی میٹرز ہیں جن کو پاکستان ایڈریس کر سکتا ہے اور پاکستان ان کی طرف جا سکتا ہے. ہماری کوشش تھی کہ COP29 کے حوالے سے جو صرف پالیسی ریلیونٹ ایریاز ہیں ان کو آپ سے ڈسکس کیا جائے, بیکاز باقی ایریاز جو آپ کو آلریڈی پتہ ہے کہ کلائمیٹ کو کس طرح سے کم کیا جا سکتا ہے یا زیادہ کیا جا سکتا ہے, وہ ساری جو کامن ایریاز ہیں وہ ظاہر آپ لوگ کے پاس ہوں گے جو کہ آپ کے اس کانٹینٹ کے ساتھ اس میں زیادہ ویلیو ایڈیشن ہو جائے گی. اپنا رکھیں بہت سا خیال اور دیکھتے رہیں احمدانہ نیوز.